बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज कौमी असम्बली का इंतहाई अहम इजलास हुआ और उसमें 6 बिल जो है इंतहाई अहम बिल पास कर लिए गए हैं। इन बिलों के मुतालिक जो है बताएंगे। और आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाज़मत में जो है तोसी कर दी गई, एक्सटेंशन नहीं बल्कि तोसी कर दी गई है। कानून पास हो गया है कि आर्मी चीफ, एयर चीफ और नेवल चीफ की जो मुद्दत मुलाज़मत है वो 3 साल की बजाय 5 साल हो गई। ये इंतहाई अहम बिल जो है अभी थोड़ी देर पहले ही कौमी असम्बली से पास करवाया गया है। इन बिलों के मुतालिक आपको तफसील बताने जा रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट के जजों की तादाद भी बढ़ गई है, भी आपको बताएंगे। आज चलते हैं कौमी असम्बली के इजलास में, जहाँ पर कौमी असम्बली की जब इजलास शुरू हुआ, कानून साजी शुरू हुई, तो अपोजिशन यानी कि तहरीक इंसाफ की तरफ से हंगामा आराई की गई। हंगामा आराई, शोर शराबा में जो है वो वज़ीर कानून ने बिल पेश किए, वज़ीर दिफा ख्वाजा आसफ ने बिल पेश किए और वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की जो है वो हाथापाई हुई जो है वो शाहिद खटक, जो कि तहरीक इंसाफ के MNA हैं, उनसे तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने बिलों की कापियाँ फाड़ दी और ईवान में कौमी असम्बली के हाल में शदीद हंगामा आराई की गई और स्पीकर के डाइस का घेराव भी किया गया। इस धक्कम पेल में अता तारड़ और शाहिद खटक की जो है आपस में हाथापाई भी देखने को मिली और इस नारेबाजी में जो है ये तमाम बिल पास करवा लिए गए। इसके बाद सेनेट ऑफ पाकिस्तान से भी ये बिल पास हो गए और यूं प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के दस्तखतों के बाद जो है बाकायदा कानून की शक्ल इख्तियार कर लेंगे। अब आपको बताते हैं कि सूरत हाल क्या थी वहाँ पे। सूरत हाल ये थी नाजरीन कि आज कौमी असम्बली का जब इजलास शुरू हुआ तो आज़म नज़ीर तारड़ वज़ीर कानून ने जो है वो स्पीकर से जो है वो दरख्वास्त की कि जो मामूल का एजेंडा है उसे मुलतवी किया जाए और हमने ये बिल पेश करने हैं, क्योंकि हुकूमत का ये हक होता है कि कोई भी कानून साजी करना चाहे तो वो जो एजेंडा की कार्रवाई है उसमें तरमीम करवा सकती है। लिहाजा ये इस्तदा मंजूर हुई और फिर उसके बाद 6 बिल जो है पास कर लिए गए। सबसे पहले हम आपको बताएं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जो जज साहबान हैं उनकी तादाद थी 17 तादाद थी और ये कहा जा रहा था क्योंकि 60,000 से ज़ायद मुकदमात हैं और ज़ेर इल्तवा मुकदमात की तादाद जो है वो हज़ारों है। केसेस का फैसला नहीं होता और ये मुख्तलिफ़ किस्म के सवालात जो है उठाए जा रहे थे, तो इस पे हुकूमत ने जो है वो एक्शन लिया और कानून साजी करते हुए जो सुप्रीम कोर्ट के जज साहबान की तादाद है वो अब डबल कर दी गई है। यानी कि अब 34 जज जो है वो बशमूल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उनकी तादाद होगी 34 और ये 34 जज जो है सुप्रीम कोर्ट में बैठेंगे। इससे एक और चीज़ जो है वो भी आपको आगाह करें कि 26वीं आइनी तरमीम जब हुई थी तो उसमें एक आइनी बेंच जो है बनाने का फैसला हुआ था, कानून पास हुआ था, आइन में तरमीम हुई थी और ये आइनी बेंच जो है 5 रुकनी होगा। अब ये जो सुप्रीम कोर्ट के 17 जजेस में से अगर ये 5 जज, क्योंकि उन्होंने भी जो आइनी बेंच के जज साहबान होंगे उन्होंने भी जो है वो सुप्रीम कोर्ट से ही लिया जाना है, तो इसलिए 17 में से अगर 5 निकाल दें तो ये रह जाते हैं 12 और चूँकि काजी फैसल साहब भी रिटायर्ड हो गए हैं तो 16 होगी तादाद और फिर ये टोटल अगर ये 5 वहाँ जाते हैं तो फिर ये तादाद हो जाती 11। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। अब कौमी असम्बली ने, सेनेट ऑफ पाकिस्तान ने जो है वो कानून साजी करते हुए जजों की तादाद जो है वो कर दी है 34। लिहाजा ये डबल फिगर होगी और इसमें जहाँ भी जो आइनी बेंच भी बन जाएगा और बाकी जो है वो जज साहबान भी आएंगे, तो लिहाजा केसेस की तादाद में है वो कमी आएगी, जो इल्तवा केसेस हैं उसमें कमी भी आएगी। फिर एक और बड़ा अहम बिल जो है वो रिगार्डिंग आर्मी चीफ, एयर चीफ और नेवल चीफ, इन तीनों जो सर्विसेज चीफ हैं उनकी मुद्दत मुलाजमत हुआ करती थी 3 साल। आर्मी चीफ को भी 3 साल के लिए लगाया जाता था और जो एयर चीफ है और नेवल चीफ है उनको भी 3-3 साल के लिए
تعینات کیا جاتا تھا۔ اب آرمی ایکٹ میں جو ہے وہ ترمیم کی گئی ہے، اور آرمی ایکٹ میں ترمیم کرتے ہوئے جو آرمی چیف کی مدت ملازمت ہے اسے 3 سال سے بڑھا کر 5 سال کر دیا گیا ہے۔ لہٰذا اب کسی آرمی چیف کو، کسی ایئر چیف کو، کسی ISI کے جو ہے وہ سربراہ کو ایکسٹینشن نہیں ملے گی، بلکہ جو آرمی چیف، ایئر چیف اور نیول چیف کی جو مدت ہے وہ ڈائریکٹ 5 سال کر دی گئی ہے۔ لہٰذا یہ ایک انتہائی اہم خبر ہے جسے مختلف ہماری بات ہوئی۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے کیا کہا؟ مولانا فضل الرحمان صاحب نے اس بل پر جو ہے یہ ان کا کہنا ہے کہ چونکہ یہ انتظامی معاملہ ہے، لہٰذا جو ہے وہ حکومت کا کام ہے کہ وہ اپنے انتظامی امور کس طرح انجام دیتی ہے، وہ ان کا کام ہے، لہٰذا ہمارا کوئی اس سے لینا دینا کو نہیں ہے کہ یہ ہم اس کے خلاف ہیں یا ہم اس کے خلاف کوئی تحریک چلائیں گے یا نہیں ہونی چاہیے تھی۔ تو یہ صورتحال ہے کہ پہلے باتیں ہوا کرتی تھیں کہ ایکسٹینشن ہو رہی ہے آرمی چیف کی، ایئر چیف کی۔ آپ کے علم میں ہے کہ جو موجودہ ایئر چیف ہیں ان کو بھی 1 سال کے لیے ایکسٹینشن ملی تھی، تو ISI کے سربراہ کو بھی 1 سال کے لیے جو ہے وہ ایکسٹینڈ کیا گیا تھا۔ تو اب جو ہے وہ یہ کہانی تو ہوگی ختم، اور اب باقاعدہ جو ہے وہ 5 سال کے لیے ہوں گے۔ کہا یہ جا رہا ہے، حکومت کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے کہ جو پالیسیز کا تسلسل ہے، آپ کے علم میں ہے کہ سی پیک جاری ہے، انویسٹمنٹ جو ہے وہ لائی جا رہی ہے، دہشت گردی کے خلاف جنگ جو ہے وہ لڑی جا رہی ہے، مختلف علاقوں میں، KP کے علاقوں میں، بلوچستان کے علاقوں میں جو حالات خراب ہو رہے ہیں ان کو کنٹرول کرنے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں، انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیے جا رہے ہیں۔ تو آرمی چیف کی مدت ملازمت جو ہے وہ 3 سال کی بجائے 5 سال کرنے کا منطق یہ ہے کہ جو حکومت اور آرمی کے درمیان جو معاملات چل رہے ہوتے ہیں، جو پالیسی چل رہی ہوتی ہیں، ان کا تسلسل ہو اور وہ ان کو کہیں بریک نہ لگے۔ تو ظاہری بات ہے جب نیا آرمی چیف آتا ہے تو ڈیفینیٹلی انہوں نے بریفنگ لینی ہوتی ہے، مختلف امور جو ہے انجام دینی ہوتے ہیں، ٹیم بنانی ہوتی ہے۔ تو اب وہ جو ہے 5 سال کے لیے اسے جو ہے اس کو جو ہے وہ مدت بڑھا دی گئی ہے تاکہ وہ اپنی پالیسیز پر عمل درآمد کر سکیں۔ پھر ایک اور بڑا اہم بل جو ہے وہ یہ ہے کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ جو کمیٹی ہے اس میں بھی ترمیم کی گئی ہے، اور ترمیم کرتے ہوئے ایک بل منظور کیا گیا ہے جس کے تحت پہلے یہ ہوا کرتا تھا کہ چیف جسٹس اور 2 سینئر جج جو ہیں وہ اس کمیٹی کا حصہ ہوا کرتے تھے، یا جو ایکٹ ہے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ، اس کے تحت جو ہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان اور سینئر موسٹ جج اور ایک جج جو ہے وہ چیف جسٹس اپنی مرضی سے لگا سکتے تھے اس کمیٹی میں۔ اب کیا ہو رہا ہے کہ جو آئینی بینچ بننے جا رہا ہے، اس آئینی بینچ کا جو سربراہ ہے وہ اس کمیٹی میں ڈال دیا گیا ہے، تاکہ ظاہری بات ہے آئینی بینچز میں بھی کیس جانے ہیں تو اس میں کیس کیسے لگنے ہیں، کس طرح ہونا ہے، تو ان کی آراء بھی شامل کی جانی ہے۔ تو یہ انتہائی اہم جو ہے وہ قانون سازی کی گئی آج، اور سینیٹ آف پاکستان سے پاس ہونے کے بعد یہ جائیں گے پریزیڈنٹ آف پاکستان کے پاس۔ صدر پاکستان ان بلوں پر دستخط کریں گے اور اس کے بعد باقاعدہ قانون بن جائیں گی۔ یہ تھی آج کی صورتحال، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔